अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं आस्ट्रो हीलर और मैं हूं आपका अपना एम शहजाद। आप हमारे इस चैनल में अपने किसी भी सवाल का जवाब, हमारी इल्मी रहनुमाई जैसे शादी कब होगी, औलाद से ताल्लुकात कैसे रहेंगे, कारोबारी हालात कब ठीक होंगे जैसे सवालों के जवाब हासिल करने के लिए हमें कमेंट में अपनी तारीख पैदाइश, वक्त पैदाइश और किस शहर में पैदा हुए अपने सवाल के साथ कमेंट कर दें। हम आपको जवाब देंगे। और अगर आपके पास ये सारी मालूमात नहीं है तो आपको करना ये होगा 1 से 108 तक कोई एक अदद और अपना सवाल कमेंट कर दें और इसका जवाब हम आपको दे देंगे। वीडियो शुरू करने से पहले नहायत एहतराम से आप लोगों से गुजारिश है कि आप हमारे इस चैनल आस्ट्रो हीलर को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, मेरी आज की वीडियो का मौजू है आपका ये हफ़्ता कैसा रहेगा। 18 से 25 से 30 जून 2018 सितारों की रोशनी में। बुर्ज हमल उन लोगों का होता है जिनकी तारीख़ पैदाइश 21 मार्च से लेके 20 अप्रैल के दरमियान हो या जिनके नाम का पहला हर्फ अलिफ लाम ऐन ये हो। बुर्ज हमल वालों को शरारती काम फ़ायदेमंद रहेंगे जिससे माली फ़वाइद भी होंगे। बहस व तकरार से गुरेज़ करें और जज्बात पर काबू रखें वरना परेशानियों और मसाइल में इजाफ़ा का अंदेशा है। दूसरों के साथ गैर मुनासिब रवैये से इज्तनाब बरतें वरना खामखा के मसाइल और परेशानियाँ पेश आ सकती हैं। मामलाते मोहब्बत में उलझाव की कैफियत पैदा हो सकती है। मकासद के हसूल में कामयाबी मुमकिन हो सकेगी। बैरून मुल्क सफ़र के हसूल में दरपेश रुकावटें दूर हो सकेंगी। मकासद की हसूल के लिए रिस्क ले सकते हैं। जज्बात का इज़हार मुमकिन हो सकेगा। बुर्ज सौर उन लोगों का होता है जिनकी तारीख़ पैदाइश 21 अप्रैल से लेके 21 मई हो या जिनके नाम का पहला हर्फ बे या वाव हो। इस हफ्ते तल्लुकात में बेहतरी और नसीब यावरी करने से कारोबारी कैरियर और परेशानी और मसाइल का ख़ात्मा होगा और आप ख़ुद को पहले से बेहतर महसूस करेंगे। हासदीन की नज़र बद से बचे रहेंगे। करीबी लोगों में किसी हासद के सबब तल्लुकात में कशीदगी आ सकती है। इन दिनों मुहतात रहना बेहतर होगा। समाजी अमूर में संजीदा रहेंगे। मामलात हल होंगे और जज्बात का इज़हार मुमकिन हो सकेगा। बुर्ज जोज़ा उन लोगों का होता है जिनकी तारीख़ पैदाइश 22 मई ता 21 जून हो या जिनके नाम का पहला हर्फ काफ या काफ हो। इस हफ्ते सेहत बेहतर रहेगी मगर जज्बात और गुस्से पर काबू की ज़रूरत है। बहस और तकरार से गुरेज़ करें वरना लड़ाई की सूरत पेश आ सकती है जिसके बायस मसाइल पैदा और परेशानियों में इजाफ़ा हो सकता है। ख्वाहिशात जन्म ले सकती हैं। अजीज़ों कारब बहन भाइयों से के तावन से घरेलू व खानगी मसाइल का काफ़ी हद तक मामला बेहतर हो सकेगा। शरीक तावन से घरेलू माहौल खुशगवार रहेगा और जहनी सुकून हासिल होगा। बुर्ज सरतान उन लोगों का होता है जिनकी तारीख़ पैदाइश 22 जून ता 23 जुलाई जिनके नाम का पहला हर्फ है या है हो। इस हफ्ते घरेलू मामलात ख़ास तवज्जो के मुस्तहक़ होंगे। शराकती काम मुनाफा बख्श रहेंगे। लंबे अरसे के लिए सरमाया कारी करते वक्त अच्छी तरह सोच लें ताकि बाद में पछतावा ना हो। दोस्त मददगार रहेंगे। वरासती हिस्सा मिलने से माली पोजीशन बेहतर हो सकेगी और गैब से भी मदद हासिल होगी। सैर और सियाहत का शौक़ अरूज पर रहेगा। तलीमी अमूर में दिलचस्पी रहेगी। आपके अल्फाज दूसरों पर असरअंदाज होंगे और इज़्ज़त व वक़ार में इजाफ़ा होगा। बुर्ज असद उन लोगों का होता है जिनकी तारीख़ पैदाइश 24 जुलाई ता 23 अगस्त या जिनके नाम का पहला हर्फ मीम हो। इस हफ्ते माली पोजीशन की बेहतरी के साथ घरेलू मसाइल भी हल हो सकेंगे। औलाद राहत का बायस होगी और नाम वगैरह या प्राइज़ बांड निकल सकता है। मुलाजमत से मुतल्लिक़ा मामलात एहसन तौर पर हल हो सकेंगे।
اور عزیز و اقارب کی قربت حاصل رہے گی۔ ہمسائے تعاون کریں گے، مقاصد کے حصول کے لیے جدوجہد جاری رہے گی۔ مالی پوزیشن مستحکم رہے گی، کاروباری امور بہتر طریقے سے حل ہو سکیں گے، ذہن پرسکون رہے گا، معاملات ترقی کی طرف گامزن رہیں گے۔ برج سنبلہ ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 24 اگست تا 23 ستمبر یا جن کے نام کا پہلا حرف پے یا غین ہو۔ اس ہفتے مالی پوزیشن کی بہتری کے ساتھ گھریلو مسائل بھی حل ہو سکیں گے اور اولاد راحت کا باعث ہوگی اور انعام وغیرہ یا پرائز بانڈ نکل سکتا ہے۔ ملازمت سے متعلقہ معاملات احسن طور پر حل ہو سکیں گے اور عزیز و اقارب کی قربت حاصل رہے گی۔ ہمسائے تعاون کریں گے، گھریلو امور میں توجہ رہے گی، مسائل کے حل کے لیے کافی جدوجہد کریں گے، مالی پوزیشن مستحکم رہے گی، کاروباری امور بہترین کی طرف چلیں گے اور گھریلو سکون اور راحت حاصل ہوگا۔ برج میزان ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 22 ستمبر تا 23 اکتوبر کے درمیان ہو یا جن کے نام کا پہلا حرف ر ت تویں ہو۔ اس ہفتے اجتماعی کاموں میں شرکت کر سکیں گے، محنت و لگن ترقی کا پیش خیمہ ثابت ہوگی۔ بچوں کے ساتھ ان کے معاملات میں دوستانہ ماحول میں بات کرنے کی کوشش کریں، مالی امور کے متعلق اہم فیصلے کر سکیں گے۔ گھر کی مرمت، عزیز و اقارب سے ملنا جلنا اور دوسرے معاملات میں ذہنی صلاحیتوں سے کام لیں۔ کیریئر میں اضافے کا امکان ہے، تقریب میں شرکت کرنے کا موقع مل سکتا ہے، بہترین اور مثبت فیصلے کر سکیں گے، خواہشات جنم لیں گی اور آپ کی نظم و ضبط کی صلاحیت کی وجہ سے آپ کی تعریف ہوگی۔ برج عقرب ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 24 اکتوبر تا 22 نومبر یا جن کے نام کا پہلا حرف ذال، ز، زویں یا نون ہو۔ اس ہفتے کسی مخلص دوست کا تعاون اور مدد اندھیرے میں روشنی ثابت ہوگا، اچھے اور برے دوستوں کی پہچان ہو سکیں گی، نئے معاہدے عمل میں آ سکیں گے جن پر عمل درآمد مفید رہے گا۔ آرٹ، ادب، فن کے شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد فائدے میں رہیں گے، صلاحیتوں کو آزمانے کا موقع ملے گا۔ خوراک کے معاملے میں محتاط رہیں، بطونی قسم کے لوگوں سے واسطہ پڑ سکتا ہے، انہیں نظر انداز کرنا بہتر ہوگا اور اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ برج قوس ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 23 نومبر تا 21 دسمبر یا نام کا پہلا حرف ف ہو۔ اس ہفتے ذاتی امور پر تبادلہ خیال ہو سکے گا، کام کے دوران کسی معاملہ میں غلط فہمی کا شکار ہو سکتے ہیں، چھوٹی سی بات کو بڑھانے کی کوشش نہ کریں، بے احتیاطی کسی پریشانی کا باعث بن سکتی ہے، لہٰذا احتیاط برتیں۔ شراکتی امور میں شرکت کر سکیں گے، دوستوں کے ساتھ اچھا وقت گزرے گا، مالی معاملات درپیش ہوں گے، نئے معاہدے عمل میں آئیں گے، رومانوی ماحول سازگار ہوگا، قانونی امور میں خاص توجہ طلب رہیں گے اور سماجی سرگرمیوں میں بھی حصہ لینے کا موقع ملے گا، مگر اپنے آپ پر ضبط کرنا آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ برج جدی ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 22 دسمبر تا 20 جنوری کے درمیان ہو یا جن کے نام کا پہلا حرف جیم، خ یا غاف ہو۔ اس ہفتے اصولوں کے مطابق کام کرنے کی کوشش کریں گے، عزیز و اقارب کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آئیں گے، ہر کسی کو اس کے رتبے کے مطابق عزت دیں، منافع کا رجحان ہوگا، کامیابی کا عنصر غالب رہے گا، خوابوں کی بجائے حقیقی زندگی میں آنے کی کوشش کریں، فضول خرچی سے گریز کریں، ترقیاتی اسکیموں میں توجہ دیں، سفر پیش آ سکتا ہے، کوشش کامیاب ہوگی، معاملات طے پا سکیں گے، معاملات الجھ سکتے ہیں، کام ملتوی ہو سکتے ہیں، مگر گھبرانے کی ضرورت نہیں، ثابت قدمی اور ہمت سے اگر آپ نے کام لیا تو آپ کی کسی معاملے میں رکاوٹ نہیں گی اور خوشیاں آپ کا مقدر ہوں گی۔ برج دلو ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 21 جنوری تا 19 فروری کے درمیان ہو یا جن کے نام کا پہلا حرف شین، سین، صاد یا سے ہو۔ اس ہفتے بچوں کے مستقبل کی منصوبہ بندی کر سکیں گے، اس سلسلہ میں مخلص احباب سے مشورہ مفید رہے گا، روزمرہ معاملات میں مصروف رہیں گے، ترقیاتی اسکیموں میں رجحان ہوگا، چھوٹے سفر کا امکان ہے، تفریحی پروگرام سے لطف اندوز ہو سکیں گے، صحت کے معاملات، ملازمت اور سفر کے امور توجہ طلب ہوں گے،
ख्वाहिशात की तकमील के लिए कोशां रहेंगे। नए माहदे ज़ेर गौर आएंगे, जज्बात की बेहतर अंदाज में अक्कासी कर सकेंगे। मजमूई तौर पर यह हफ़्ता अच्छा रहेगा। बुर्ज होत उन लोगों का होता है जिनकी तारीख़ पैदाइश 20 फरवरी ta 20 मार्च के दरमियान हो, या जिनके नाम का पहला हरफ दाल या चे हो। इस हफ़्ता मतालिया वगैरह का रुझान होगा। कामयाबी के लिए इनफरादी तौर पर कोशिश कर सकेंगे। मुलाजमती और माली लिहाज से पोजीशन बेहतर होगी। कारोबार में तरक्की का रुझान रहेगा। इस दौरान आम पेशा अफराद की मदद की ज़रूरत होगी। अहम अमूर में गफलत ना बरतें, ना ही दूसरों की बातों पर ज़्यादा इंसार करते हुए अदम पैरवी करें। मुलाजमत पेशा अफराद मसरूफ़ रहेंगे। आराम की ज़रूरत होगी। कारोबारी पोजीशन तसल्ली बख्श रहेगी। माली पोजीशन में बेहतरी आएगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो हमें अपने कमेंट्स में ज़रूर आगाह कीजिएगा, ताकि हम आपके लिए नई और अच्छी वीडियो लाते रहें। आपके तावन का शुक्रिया। आपका अपना एस्ट्रो हीलर एम शहजाद।